और आसमान नीचे और जमीन ऊपर जा सकती है, हदीस गलत नहीं हो सकती। ये मानते हैं आप? कौन कौन मानता है? सब जो मानता है वो कहे लब्बैक या रसूल अल्लाह। कमेंट में ये कह दो जो मुसलमानों, ए मुसलमानों कमेंट में आज लिख दो, रश डाल दो, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक है जी। शुरू में एक सवाल है आपसे, क्या आप 1 करोड़ रुपए के मालिक बनना चाहते हैं दुआ के जरिए, वजीफे के जरिए? ये नहीं है कि आपको गेम खेलेंगे, कुछ जुआ खेलेंगे तो आपको करोड़ रुपया हो जाएगा, नहीं। मैं आपको बताता हूं कि एक अमल है, ये जो हमारा आसमान हमें नजर आता है ऊपर, हम देखते हैं ना इस तरह ऊपर आसमान नजर आता है, ये नीचे आ सकता है, ये जमीन ऊपर जा सकती है। लेकिन मुझे एक बात बताएं, क्या हुजूर की हदीस मुस्तनद अगर हो तो? मनगढ़ंत माज़अल्लाह आजकल सोशल मीडिया बड़ा कुछ आ रहा है, अपनी तरफ से लोग लिखते हैं हुजूर ने फरमाया। हुजूर का एक फरमान है कि जिसने गलत एक कोई बात मेरी तरफ मंसूब की वो अपना ठिकाना जहन्नम बनाए। तो एक मुस्तनद हदीस है कि एक सहाबी, मुझे याद आ रहा है मैंने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, तो बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार दरूद पढ़ें, हजूर की बात आने लगी है। और एक ऐसा वजीफा है कि इंशाल्लाह आप चंद दिन में देखोगे कि आप कहोगे यार पता चलता है मैं तो गरीब था ही नहीं। या आप हमारी बहन अगर हमें देख रही हैं तो आप कहोगी मैं तो गरीब थी ही नहीं, मैं तो शुरू से पैदाइशी अमीर हूं, अल्लाह इतना अता करेगा। शर्त है अमल करो बस। बिस्मिल्लाह मैंने पढ़ लिया। एक बार हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबी आए, परेशान, तकलीफ में, दुख में, इंतहाई गुर्बत का आलम है। तो हजूर की बरगाह में आके अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गरीब हूं, दुखी हूं, परेशान हूं, बल्कि इस शहर में मुझ सबसे मैं गरीब हूं, मुझ जैसा कोई गरीब ही नहीं है। तो कोई मेरे लिए दुआ करें, कोई मेरे लिए कोई कुछ करें, मैं अल्लाह मुझ पर मेहरबानी कर दे। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरफ नजर इल्तफात की, देखा और नजर रहमत फरमाते हुए हुक्म दिया कि क्या तुम तस्बीह मलाइका को नहीं जानते? कहने लगा, या रसूल अल्लाह मेरे वलदैन आप पर कुर्बान, आप जाने या रब जाने। हजूर ने फरमाया कि तस्बीह मलाइका, ज़ाहिर आपको दुनिया जानती है तस्बीह मलाइका, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, इसका एक मुकम्मल वजीफा है। जो बंदा करता है अगर करोड़ रुपया भी मांगे तो अल्लाह अता करेगा। तो हजूर पाक ने उसे फरमाया कि तू तस्बीह मलाइका पढ़ा कर, वो तस्बीह है जिससे, यानी ये मलाइका इसको पढ़ते हैं, फरिश्ते पढ़ते हैं, इसके जरिए रिज़्क बांटा जाता है। अल्लाह अपनी मखलूकात में, देखें असल क्या चीज़ है, हमारे पास अगर गाड़ी है, एक फॉर्चूनर है, हमारे पास डाला है, हमारे पास मैं कहता हूँ हेलीकॉप्टर है, हमारे पास अपना ज़ाती बंगला है, मकान है, चाहे आम सादा सा ही मकान है और यार 3 मरले का ही है, अपना है, या बंगला है मैं कहता हूँ 2 कनाल पर, या कुछ भी है, ये रिज़्क है। क्या है? कमेंट में बताइए ये क्या है? ये रिज़्क है। हमारे जो कपड़े हैं, हमारे अल्लाह ताला की जो हम पर अताएं हैं, खाने वाली, कई लोग कहते हैं ये रिज़्क खाने वाली चीज़ को कहते हैं, नहीं। एक मैं जब मैं छोटा था ना, तो कुछ चीज़ खाते हुए गिर गई, तो मेरे को साथ कोई बड़ा बंदा था मेरा, कहने लगा ये रिज़्क है, इसे उठाओ, ये ज़मीन पर ना गिरे। रिज़्क तो है लेकिन ये टोपी रिज़्क नहीं है, ये मफरल गाड़ी मेरे पास है या मेरे पास मोटरसाइकिल है, ये रिज़्क है, याद रखना। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फरमाया कि ये पढ़ा कर सुबह सादक के वक़्त। सुबह सादक की क्या डेफिनेशन है? असल में दुनिया हर बंदा ये करे, मैं गारंटी करता हूँ वो कहेगा मैं गरीब था ही नहीं, लेकिन जो टाइम बताऊंगा, जो तरीका बताऊंगा वो करना। तो सुबह सादक के वक़्त करे, वो गया करने लगा। साहबा थे, उन्हें सब पता था, हजूर के जो वो शागिर्द थे। तो चंद दिन बाद बंदा हाजिर हुआ, कहने लगा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने मुझे इतना अता किया कि मेरे घर में रखने को जगह नहीं रही है जी। इतना दिया सरकार ने मुझको,
جتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں۔ اور تو بھی آ اس در پہ جہاں پر سب کی بگڑی بنتی ہے، بولو سب کی بگڑی بنتی ہے، ایک تیری تقدیر بنانا ان کے لیے کچھ بات نہیں۔ تو عمل بتاتا ہوں، صبح صادق کی ڈیفینیشن بتاتا ہوں کہ صبح صادق کے وقت یہ پڑھیں کیسے۔ گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملتی رہے۔ کمنٹ کر کے اپنا نام، شہر کا نام بتایا کریں، کہاں سے بلونگ کرتے ہیں، اور ویڈیو شیئر کر دیا کرو۔ کیا کیا کرو؟ کمنٹ میں بتاؤ مجھے، ویڈیو شیئر لازمی کیا کرو۔ اچھا جی، اب میں عمل بتاتا ہوں۔ دیکھیں یہ جو تسبیح ملائکہ ہے نا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ حدیث سے ثابت ہے، اور آسمان نیچے اور زمین اوپر جا سکتی ہے، حدیث غلط نہیں ہو سکتی۔ یہ مانتے ہیں آپ؟ کون کون مانتا ہے؟ سب جو مانتا ہے وہ کہے لبیک یا رسول اللہ، کمنٹ میں یہ کہہ دو۔ جو مسلمانوں، اے مسلمانوں کمنٹ میں آج لکھ دو، رش ڈال دو، لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک ہے جی۔ تو میں جو عمل آپ کو بتا رہا ہوں، صبح صادق اسے کہتے ہیں جب اذانیں شروع ہو جاتی ہیں، اور ظاہر اذان شروع ہوگی تو کئی علماء کہتے ہیں نماز پڑھ کے یہ عمل کرو، کئی کہتے ہیں صبح صادق تو وہی ہے جب نماز پڑھنی ہے۔ تو یاد رکھیں کہ زیادہ علماء اس بات پر متفق ہیں کہ 2 سنتیں اور 2 فرض ہوتے ہیں فجر میں۔ 2 سنتیں بنا پڑھتا ہے، پھر 2 فرض پڑھتا ہے۔ 2 سنتیں پڑھ کے نا تو 100 بار یہ کلمہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور پھر بہت زیادہ علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ پڑھ کے نا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ساتھ میں کہو استغفر اللہ۔ ٹوٹل کیسے پڑھنا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ۔ دنیا اس بات کو جانتی ہے کہ یہ استغفر اللہ کیا ہے؟ معافی اللہ سے۔ اور جو استغفار کرتا رہتا ہے وہ، میں کہتا ہوں زندگی میں کبھی کسی کے آگے مجبوراً اس طرح جھکنے پر مجبور نہیں ہوگا، ماں سوائے اپنے رب کے۔ جو مانگے گا اللہ اسے عطا کرے گا، جس چیز کو چھو لے گا اللہ اسے عطا کرے گا۔ تو صبح صادق کے وقت ظاہر ہے نماز فجر ادا کرتے ہوئے 2 سنتے پڑھ کے نا 100 بار کہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ۔ اور اس کے بعد 2 فرض پڑھ کے دعا وغیرہ کر کے فارغ ہو جائیں۔ چند دن صحابی کہتے ہیں کہ میں نے کیا، میری بکریاں اتنا دودھ دینا شروع ہو گئی۔ ظاہر ہے اس دور میں جو دیہاتی لوگ تھے وہ جو کرتے تھے اسی میں برکت ہونی تھی نا۔ اتنا دودھ ہوا کہ بیچ کے میں تھک گیا، دودھ ختم نہ ہوا، برتن بھرے گئے، گھر میں اناج، چیزیں، پیسہ، دینار، درہم رش پڑ گیا۔ کہنے لگا یا رسول اللہ اتنا اللہ نے ہمیں عطا کیا کہ اب سمجھ نہیں آتی کہ میں کہاں رکھوں اور اٹھا کے کہاں لے جاؤں۔ تو آپ بھی یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی۔ حدیث کبھی یعنی کوئی عمل کرنے والا ہو، ہم تو مائل با عطا ہے، کوئی سائل ہی نہیں، کوئی عمل کرنے والا ہو، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھو گے کہ زندگی آپ پر آسان کر دی گئی ہے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔